अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत लगता ऐसा है कि एक बंद गली में बंद होती जा रही है और वहाँ फंस गई है। और पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक नॉर्म्स के बजाय ताकत और ज़ोर बाजू के हवाले से, ज़ोर बाजू के इस्तेमाल से मसाइल का हल होते हुए जो ट्रेंड है उस तरफ जा रहा है। आप अगर देख रहे हैं तो आपको पता है कि गुज़श्ता 24 घंटे से क्या हुआ। मौलाना सैयद रिजवी साहब की गिरफ़्तारी हुई है, उसके बाद जिस तरीके से ताकत का इस्तेमाल हुआ है, लाखों लोग परेशान हुए हैं, ऑक्सीजन तक नहीं मिला, मसाइल हो रहे हैं। लेकिन सीन पाकिस्तान में पॉलिटिक्स का ऐसा बदल रहा है कि एक के बाद दूसरा मौलाना साहब सीन में इन किया जा रहा है। JUI के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान साहब काफ़ी दिन अलील रहे, वो मंज़र पे आए हैं और इस वक्त पे मंज़र पे आए हैं जब PDM से पीपल्स पार्टी ने अलहदी अख्तियार कर ली है। और आज उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान साहब ने PDM के बाकी 8 जमातों का इजलास तलब किया हुआ है और सेंट्रल स्टेज पे अब मौलाना हमें नज़र आएंगे कि वो क्या स्ट्रेटजी करते हैं, और वो अच्छी खासी स्ट्रेटजी होगी। और ये जो अब जिस किस्म की अलाइनमेंट हो रही है उसमें अक्सर राइट विंग पार्टीज़ एक तरफ हो रही हैं। मिसाल के तौर पर JUI एक तरफ है, नवाज़ लीग एक तरफ है, जमात अहले हदीस एक तरफ है, और इस किस्म की पार्टियां हैं। गो के बाकी 3 नेशनल्स पार्टीज़ जो हैं वो अलग से अपना पोस्चर रखती हैं। और जो पुराना लिबरल था उसका तो लगता है कि वो मामला दफन ही हो गया, पीपल्स पार्टी या दूसरी पीपल्स पार्टी का ख़ास तौर पर, और एक हद तक ANP का भी कि पता नहीं लगता कि वो पॉलिटिकल नज़रियाती जो डिवीज़न है वो किस तरफ है, कहाँ है। तो पीपल्स पार्टी तो आजकल उस सिलसिले में है कि इक़्तिदार के लिए जो मसाइल हैं उनको सुलझाया जाए। ये ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता कि वो लेफ़्ट का है, वो मज़हबी जमात है, गैर मज़हबी जमात है, उस पे ही उसका ध्यान जाता है। इसलिए आप देख रहे हैं कि जमात इस्लामी के एक वोट के लिए भी वो उनके करीब गए और पावर पॉलिटिक्स में वो हर जगह जाने के लिए तैयार होते हैं। आज की गुफ्तगू इस हवाले से करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाएं उससे पहले आपने अगर ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें। व्लॉग देखें, आपको पसंद आते हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो हम गुफ्तगू कर रहे थे कि PDM का मुस्तकबिल अब बाकी नहीं रहा है, क्योंकि ये जो 10 जमातों का PDM था वो तो ख़त्म ही हो गया, लेकिन 8 जमातों का PDM जो है वो गालिबन सर्वाइव करेगा। और आज मौलाना ने 8 जमातों का इजलास भी तलब किया हुआ है, देखते हैं कि क्या उससे निकलता है। लेकिन जो मौलाना साहब का एक गुस्सा है एक लंबे अरसे से, वो और मियाँ नवाज़ शरीफ की जो नवाज़ लीग है जिसमें मियाँ नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ और उसकी लॉबी का जो नैरेटिव है वो प्रिवेल करता है, तो वो आगे बढ़ेंगे। देखें कि शहबाज शरीफ कहाँ खड़े होते हैं। और वो जो सारी अब कोशिश है, बज़ाहिर तो PDM में ये मामला नज़र आएगा, लेकिन अब सारी कोशिश ये होगी कि शहबाज शरीफ को, हमज़ा शहबाज को विन किया जाए कि वो पार्लिमानी पॉलिटिक्स के उस डगर पे आएँ जिस डगर पे पीपल्स पार्टी लगी हुई है या PTI लगी हुई है, वो उस तरीके से लगे। ये मामला तो होंगे। लेकिन पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जो बड़ा अजीब व गरीब सीन हो रहा है कि एक के बाद दूसरा मौलाना पॉलिटिक्स में इन किया जा रहा है। और उमूमन ये सारी जो पॉलिटिक्स है वो ज़ोर की पॉलिटिक्स है। आप देखें कि मौलाना खादिम रिजवी साहब के बाद उनके साहबजादे मंजर पे आए हैं। वो उनसे बड़ी सरकार अपनी पींगे बढ़ा रही थी, और उनका जब एहतजाज हुआ था तो भी उसको बड़े शफ़क़त से डील किया गया था। मौलाना खादिम रिजवी के एहतजाज के साथ आज तक कोई इस किस्म का हाई हैंडनेस नहीं बरती गई जो पीपल्स पार्टी के साथ होती है, जो PDM के साथ होती है या दूसरी जमातों के साथ होती हैं। और उनको तो बाद में जब एहतजाज ख़त्म करते हैं तो पैसे डाल के लिफाफे भी दिए गए थे। ये भी पाकिस्तान का हिस्सा है। और अब वो उनके साथ एक मुआहदा था, वो चल रहा था, उसकी कोई खिलाफ वर्जी हो गई और फिर गिरफ़्तारी हो गई, तो उसके बाद वो रोड रस्तों पे निकल आए हुए हैं और उनको रोकने वाला कोई नहीं है। कहना के लिए भले कहें कि वो पैरामिलिट्री फोर्सेस आ गए, पुलिस आ गए, फला आ गए, लेकिन उनको कोई रोकता नहीं है। वो वही कुछ करते हैं जो उनके मन में आता है। ये एक पाकिस्तान की पॉलिटिक्स का बड़ा डायलेमा है जो ज़्यादा अयां हो रहा है। और अभी वो सीन चल ही रहा था
کہ ایک بھولی بسری کہانی ان کو یاد آ گئی ہے. وہ یہ کہانی تھی مولانا مفتی کفایت اللہ صاحب کی, وہ جو یو ایس سے ان کا تعلق ہے. ان کا کہ پہ الزام تھا کہ انہوں نے سیکیورٹی اداروں کے متعلق ایسی گفتگو کی تھی جو برداشت نہیں کی جا سکتی, لیکن وہ کئی ماہ سے آزاد پھر رہے تھے. لیکن یہ موقع مناسب جانا گیا کہ جب بریلوی حضرات روڈوں رستوں پہ تھے تو پھر دیوبند کا کوئی بندہ سین میں ہونا چاہیے, تو وہ ان کو گرفتار کر لیا گیا. اور وہ اس پہ جو معاملہ ہونا ہے وہ یہ ہونا ہے کہ وہ جو یو ایس سے ان کا تعلق ہے. اب ظاہر ہے مولانا فضل الرحمان صاحب پی ڈی ایم کے جو باقی ماندہ پی ڈی ایم ہے اس کے سربراہ ہیں, انہوں نے آج اجلاس بھی طلب کیا ہوا ہے, اس پہ یہ معاملہ زیر غور بھی آ سکتا ہے. تو اس کے بعد ایک پاکستانی پالیٹکس کا رخ بنتا ہے. بلاول بھٹو نے اپنا جو کیریئر شروع کیا تھا تو اس وقت اس نے ایک لبرل ڈیموکریٹک پوسچر دیا تھا, اور وہ بلاول بھٹو اور مریم جو تھی بہن بھائی بھی بن گئے تھے. لیکن پتہ نہیں یہ مریم کے ساتھ بھائی کے ساتھ بہن نے ہاتھ کیا یا بہن کے ساتھ بھائی نے ہاتھ کیا, یہ تو آپ کے سامنے ہے. بظاہر تو ایسا ہے کہ بلاول بھٹو نے ان سے کہا تھا کہ ہم احتجاج میں رہیں گے اور استعفے بھی دیں گے, لانگ مارچ بھی دیں گے, لیکن وہ پتہ نہیں کیوں استعفے ان کی چڑ بن گئے. جب استعفیٰ کی بات آتی تو پہلے سیشنز پہ نہیں آتے تھے, اس کے بعد جو گفتگو ہوئی ہے وہ جو انہوں نے جو سینٹ کے اپوزیشن لیڈر پہ معاملہ کیا پیپلز پارٹی نے, وہ ایگریڈ تھا کہ مسلم لیگ نون کو سیٹ ملے گی, لیکن انہوں نے کھڑا کر دیا یوسف گیلانی کو, اس کو جتوا بھی دیا, سرکاری کیمپوں سے بھی ووٹ لے لیے, اور وہ کچھ اس کے بعد جو ایک شوکاز نوٹس کیا تو اس پہ تو بفر گئے, اور وہ شوکاز نوٹس کو انہوں نے پرزے کر دیے. پی ڈی ایم اب چاہتا ہے, وہ انہوں نے فارملی ایک بات میں کہا بھی ہے شاید خاقان عباسی نے, کہ وہ بھائی وہ پرزے آپ دے دیں جو کاغذ آپ نے کیا ہے تو ہم پی ڈی ایم کے ریکارڈ میں رکھ لیں, اور اگر یہ آپ کا جواب ہے تو پھر ہمارا بھی خدا حافظ. اب یہ تلخی ایک مرتبہ پھر سی او ڈی کو تیسری مرتبہ یہ دفن کر رہے ہیں, چارٹر آف ڈیموکریسی کو. اور اب میرا خیال ہے کہ معاملات اتنے سنگین ہو گئے ہیں کہ اب مستقبل قریب میں تو ان کا واپس میں اللہ کچھ نظر نہیں آتا, لیکن پاکستان کی پالیٹکس میں کچھ بعید نہیں ہوتا کہ کچھ لمبے عرصے کے بعد پھر ہمیں یہ وہی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کہیں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر آئے. لیکن پیپلز پارٹی نے بہرحال جس طریقے سے اپنے ہی کیڈرز کو سرپرائز دیا ہے, ایک حد تک ان کو مایوس کیا ہے کہ وہ کس طریقے سے اسٹیبلشمنٹ کے قریب گئی ہے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس نے ناطے بڑھائے ہیں. اور ظاہر ہے پیپلز پارٹی کا اب جو کیڈر ہے وہ بڑی اکثریت وہ ہے پاور پالیٹکس میں بلیو کرتا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے پاور کے قریب رہا جائے, پاور میں رہا جائے. تو ظاہر وہ اب ایسا کیڈر بھی پیپلز پارٹی نے تیار کر لیا. یہ صرف زرداری صاحب کا کمال ہے, آصف زرداری صاحب کا کمال ہے کہ وہ کیڈر میں بھی تبدیلی لائے ہیں. وہ جو بڑے جن کو ورکرز اور کارکن کی سیٹ پہ کبھی سینیٹری کبھی کوئی وزارت مل جاتی ہے, وہ بھی آج کل زبان وہی بولتے ہیں جو زرداری صاحب کی بھی زبان ہوتی ہے, پاور کے قریب جانے کی پالیٹکس ہوتی ہے. اور وہ ہر صورت میں آج کل تو ایک اس پہ الزام بھی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے پینگے بڑھانے کی کوشش کر رہی ہے. لیکن یہ پاکستان کا سین 2-3 نقطوں پہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ مثال کے طور پر کوئی انسانی حقوق کی بات کرے, ڈیموکریسی کی بات کرے, تو ان کو تو ڈنڈے, جیل, گمشدگیاں پتہ نہیں کیا کیا مل جاتے ہیں. لیکن یہ جو ڈنڈے لے کے میدان پہ آ جاتے ہیں مولوی حضرات صاحبان, ان پہ آپ دیکھیں گے کہ بڑا ہولا ہاتھ رکھ جاتا ہے, کیونکہ وہ اسٹیٹ کے اسیٹ ہیں, اور پھر اسٹیٹ کا حشر جو ہوا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. ایک تو یہ معاملہ ہو گیا. پھر دوسرا معاملہ یہ جو ڈیموکریسی کی پاکستان میں تحریک چل رہی تھی, اس کا کیا حشر کیا, پولیٹیشنز نے کیا یا اور قوتوں نے کیا, یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے اس میں معاملات ہوا, توڑ پھوڑ ہوا. اور اب سین جو ہے مولانوں کے حوالے کیا جا رہا ہے, ایک کے بعد دوسرا سین جو ہے, دوسرا مولانا سین میں آ جاتا ہے. اب دیکھتے ہیں آج شام تک, رات تک مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کچھ فرمائیں گے, ان کا انتظار کرتے ہیں. گفتگو سے اجازت, اللہ حافظ.